KPK पुलिस B1 ईटा टेस्ट के पार्ट नंबर 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो। पार्ट 1 की वीडियो की लिंक किसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है, आप उसको भी देख सकते हैं। पार्ट 1 में दोस्तों हमने 37 तक सवाल हल की थी। हमारे पास सवाल नंबर 38 है। एक शख्स जो कि पुलिस ऑफिसर नहीं है, किसी फौजदारी मुकदमा की तफ्तीश में किसी मुलजिम की गिरफ्तारी में कीमती इतला दे देता है, तो सुपरडेंट पुलिस किसी और इनाम के अलावा इसके एवज़ ऐसे शख्स को तारीफी सर्टिफिकेट दे सकता है। कौन दे सकता है? सुपरडेंट पुलिस। ऑप्शन ए ठीक है। व्यूअर्स, जैसा कि पार्ट 1 में हमने बताया कि इससे सवालात के तमाम MCQs जो है ये 100% दुरुस्त है। इसके जवाबात 100% दुरुस्त है, जो कि B1 की ईटा बुक के ज़रिए चेक की गई है। सवाल नंबर 39 है। मुजरिमान इश्तिहारी की गिरफ्तारी के सिलसिले में इनामात नहीं दी जाएंगे। ऑप्शन बी लगेगा। सवाल नंबर 40 है। ज़ेर अहकाम व पाबंदी ज़िम्मेदारी लाइन अफसर, लाइन मुहर्रर मामूली ख़त व किताबत का काम करता है। लाइन अफसर लगेगा। सवाल नंबर 41 का करेक्ट आंसर जो है इसका हमें नहीं पता, क्योंकि हमने सर्च भी किया है, बुक में ये सवाल भी नहीं मिला। रजिस्टर ड्यूटी की हिस्सा डेश में अशख़ास गैर हाज़िर का ज़िक्र होगा। तो यहाँ पर इसी क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कौन सा है, आप दोस्त कमेंट्स में मुझे बताइए। सवाल नंबर 42 है। यहाँ पर करेक्ट आंसर सुपरडेंट पुलिस है। ऑप्शन डी। सुपरडेंट पुलिस लाइन में और बड़े बड़े शहरों के थानों में ख़ास तौर पर शहरों और छावनियों में तमाम खाने कायम करने और इनको जारी रखने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। ये कोशिश करेगा सुपरडेंट पुलिस। सवाल नंबर 43 है। जो तमाम खाने पुलिस के लिए बनाए गए हैं, उनका इंतज़ाम हद इम्कान पुलिस के अपने हाथों में होगा। तमाम खाने जो पुलिस के लिए बनाए गए हो, उनका इंतज़ाम पुलिस के अपने हाथों में होगा। करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए है। सवाल नंबर 44 है। यहाँ पर सुपरडेंट लगेगा। सुपरडेंट मेडिकल अफसर इंचार्ज अस्पताल पुलिस के इस्तेमाल के लिए पर बेड हेड टिकट मुहैया करेगा। सुपरडेंट। ऑप्शन बी ठीक है। सवाल नंबर 45 का दुरुस्त जवाब ऑप्शन सी है। जो केस किसी अदालत में ज़ेर समाअत हो, इस केस के समाअत का इख्तियार DRC को नहीं होगा जब तक फरीक़ैन तहरीरी तौर पर दरख्वास्त न दे। करेक्ट ऑप्शन सवाल नंबर 45 का ऑप्शन सी है। सवाल नंबर 46 है। 1087 के तहत ऐलान जारी करने वाली अदालत मजाज है कि किसी भी वक्त मुश्तहर शख्स की मनकूला और गैर मनकूला दोनों जायदाद कर्की करने का हुक्म सादिर करे। ऑप्शन सी ठीक है। सवाल नंबर 47 है। दस्तावेज़ पर कितने मर्दों और औरतों की गवाही होनी चाहिए? दस्तावेज़ पर 2 मर्दों और 1 मर्द और 2 औरतों की, 2 मर्दों या 1 मर्द और 2 औरतों की गवाही होनी चाहिए। करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन बी और ऑप्शन सी है। बी और सी दोनों। सवाल नंबर 48 है। पुल थ्रो बंदूक के बट ट्रैप यानी कंधे के रखने में रखा जाएगा। इसमें 3 हल्के हैं या 3 सुराख है? पहला ऑप्शन ठीक है। सवाल नंबर 49 है। जब राइफल भरी हुई हो, मेन स्प्रिंग को हरगिज़ दबा हुआ नहीं रहने देना चाहिए। कॉकिंग फीस की हालत से मालूम होता है कि मेन स्प्रिंग दबा हुआ नहीं है। मेन स्प्रिंग दबा हुआ नहीं है, ये कॉकिंग फीस की हालत से मालूम हो जाता है। ऑप्शन बी ठीक है। सवाल नंबर 50 है। मेडिकल अफसरों से सरकारी मुलाजिमीन के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट के हुसूल के बारे में क़वाइद पंजाब मेडिकल मैनुअल की ज़मीमा नंबर 28 में दर्ज किए गए हैं। करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी है। सवाल नंबर 51 है। किसी पुलिस ऑफिसर को किसी कैदी से कोई सवाल करने की इजाज़त नहीं, सिवाय जबकि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने सुपरडेंट जेल खाना के नाम इस बारे में तहरीरी हुक्म दिया हो, जबकि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर से कमतर ओहदा के अफसरान इस मतलब के वास्ते तैनात नहीं की जाएंगी। करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी है। सवाल नंबर 52 है। गैर गज़ट शुदा अफसरान पुलिस के लिए ड्यूटी पर प्राइवेट असलहा आतशी का इस्तेमाल मना है।
غیر گزٹ شدہ افسران پولیس کے لیے، آپشن سی ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 53 ہے، جب کسی پولیس آفیسر کو اس ضلع میں جہاں وہ ملازم ہو وہاں پر زمین رہن یا بیع کی اجازت دی جائے تو اسے کسی دوسری ضلع میں تبدیل کر دیا جائے گا، آپشن بی ٹھیک ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے دوستو آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کر سکتے ہیں A1 پولیس ایٹا ٹیسٹ بائی یو سی لرننگ ٹیوب، آخر میں بائی یو سی لرننگ ٹیوب لکھیے، یا اس طرح سرچ کر سکتے ہیں B1 ایٹا ٹیسٹ بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ تو اس طرح سرچ کر لینے سے دوستو آپ میری وہ تمام ویڈیو جو کہ A1 اور B1 کے متعلق ہے آپ دوست آسانی کے ساتھ تلاش کر سکتے ہیں۔ سوال نمبر 54 ہے، کوئی پولیس آفیسر کسی ایسے مقدمہ میں ثالثی نہیں کر سکتا جس کی نسبت احتمال ہو کہ وہ اس کی انتظامی حیثیت کے لحاظ سے کسی شکل میں اس کے سامنے آئے گا۔ پولیس آفیسر ایسے مقدمہ میں ثالثی نہیں کر سکتا، پہلا آپشن ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 55 ہے، اسپیشل درجہ کے کانسٹیبلان جن کے نام پیرس ڈیش میں درج ہو سنتری ڈیوٹی سے مستثنیٰ کیا جائے گا۔ اسپیشل درجہ کی پولیس کانسٹیبلان کا مطلب میرے خیال میں ڈسیبل کانسٹیبلان ہے، جو کہ جن کو کوئی معذوری لائق ہو، تو اسپیشل درجہ کے کانسٹیبلان جن کے نام پیرس سی میں درج ہو سنتری ڈیوٹی سے مستثنیٰ کیا جائے گا، پیرس سی لگے گا، آپشن بی ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 56 ہے، یہاں پر دفعہ 97 تعزیرات پاکستان لگے گا۔ دفعہ 97 تعزیرات پاکستان سے یہ امر واضح ہوتا ہے کہ ہر ایک شخص کو اور ہر ایک پولیس آفیسر کو یہ حق حاصل ہے کہ کسی ایسی جرم سے جس کا اثر جسم انسانی پر یا کسی دوسری شخص کے یا اس کے اپنے مال پر پڑتا ہو، یا ایسے فعل سے جو ایسا جرم ہو کہ سرقہ، راہزنی، نقصان رسانی یا مداخلت مجرمانہ کی تعریف میں آتا ہو، یا جو سرقہ، راہزنی، نقصان رسانی یا مداخلت مجرمانہ کے ارتکاب کا اقدام ہو، کسی شخص کے بدن اور نیز اپنے بدن کی محافظت کری۔ دفعہ 97 تعزیرات پاکستان سے یہ واضح ہوتا ہے، کریکٹ آپشن بی ہے۔ سوال نمبر 57 ہے، جب کوئی پولیس آفیسر کسی شخص کو غرقابی سے بچانے کے لیے یا غرقابی سے بچانے کی کوشش میں نمایاں دلیری سے کام کرے تو بسبیل معمولی اس افسر کے لیے عطائیگی، آپشن سی لگے گا، عطائیگی تمغہ رائل ہیومن سوسائٹی کی درخواست کی جا سکتی ہے، آپشن سی ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 58 ہے، ذاتی واردات میں جو صرف رات کے وقت ڈیوٹی دیتی ہے بالعموم ایک ہیڈ کانسٹیبل اور 3 کانسٹیبل ہوں گے، کریکٹ آپشن یہاں آپشن بی ہے۔ سوال نمبر 59 ہے، جیل خانے کی ضوابط کی رو سے جب کوئی مرد قیدی جو کسی جرم کی پاداش میں سزا بھگت رہا ہو کسی غرض کے لیے جیل خانے سے لے جایا جائے تو اسے ہتھکڑی لگائی جائے گی، اور اگر اس قیدی کو تبدیل کیا جا رہا ہو تو اسے بیڑی بھی پہنائی جائے گی، کریکٹ آپشن بی ہے۔ سوال نمبر 60 ہے، یہاں پر اکراہ لگے گا۔ اکراہ سے مراد کسی شخص کو اس یا کسی دیگر شخص کی ذات، مال یا عزت کو ضرر پہنچانے کا خوف دلانا ہے، کریکٹ آپشن یہاں آپشن بی ہے۔ تو ویورز یہ رہے 60 تک MCQs۔ ہمارے پاس ایٹا کی V1 کی اسی اوریجنل پیپر میں ٹوٹل 90 MCQs ہے۔ یہ پیپر 90 سوالات پر مشتمل ہوتا ہے۔ یہاں پر دوستو 61 سے لے کر 90 تک یعنی باقی 30 MCQs جو ہے یہ جنرل نالج، پاکستان اسٹڈی، اسلامیات اور اسلامیات کے علاوہ انگریزی پر مشتمل ہے، انگریزی ٹرانسلیشن اور اس کے ساتھ ساتھ انگریزی محاورات کی سوالات بھی اس میں شامل ہے۔ تو انشاءاللہ V1 کی اسی اوریجنل پیپر کے باقی 30 سوالات جو ہے وہ پارٹ نمبر 3 میں اپلوڈ کروں گا، اور اس کا لنک بھی اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔